गुज़िश्ता कई दिनों से ये खबरें हमारे सामने आ रही हैं कि जनाब किस वक्त फॉर्मर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की इंडाइटमेंट हो जाती है। और इसके बारे में बहुत सी अफवाहें भी सामने आ रही थी, बहुत सी हकीकत से मबनी खबरें भी हमारे सामने आ रही थी। और एक स्टेज पे तो आपको मालूम है जिस तरह से डोनाल्ड ट्रंप जो है अपनी तरफ से ड्रामाई कैफियत पैदा करने की कोशिश करते हैं। अब मंडे को स्टेटमेंट था डोनाल्ड ट्रंप का जनाब, और जो उनके फॉलोअर्स है उनके नाम ये पैगाम था कि आपने जो है सड़कों पे निकल आना है, आपने बाहर निकलना है, आपने प्रोटेस्ट करने, क्योंकि ट्यूसडे मुझे अरेस्ट कर लिया जाएगा। और यकीन जानिए कि इसका कोई सबूत नहीं था, इसकी कोई बेस नहीं थी, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप चाहते थे कि एक स्ट्रीट प्रेशर जो है वो बढ़ाया जाए और उन्होंने ये ऐलान कर दिया। आपको मालूम है कि जिस वक्त भी ग्रैंड ज्यूरी की जानिब से इंडाइटमेंट के लिए वोटिंग होती है उससे पूरा एक लंबा चौड़ा प्रोसेस होता है जिसमें विटनेसेस को बुलाया जाता है, उनकी शहादतें ली जाती हैं। वो कि ये बड़ी सीक्रेट किस्म की प्रोसीडिंग्स होती हैं, लेकिन इस प्रोसीडिंग के बाद जो है वो ग्रैंड ज्यूरी को ये मौका दिया जाता है कि वो बताए अपने वोटिंग के जरिए से कि क्या इस शख्स को जो है वो इंडाइट किया जाए या ना किया जाए। इंडाइटमेंट उससे अगर मेरा ख्याल है पाकिस्तानी कानूनी इस्तिलाह में कोई लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं तो वो फर्द जुर्म नाफज करना है, फर्द जुर्म लागू करना है, फर्द जुर्म। तो फर्द जुर्म जिस वक्त किसी शख्स के सामने उस पर लगा दी जाती है, तो इसी तरह से यहाँ पे हमारे सिस्टम है कि जो ज्यूरी सिस्टम है उसमें ये कहा जाता है कि ग्रैंड ज्यूरी ने उस शख्स की इंडाइटमेंट कर दी है। और उसमें जो बुनियादी तौर पे आपको मालूम है कि यहाँ पे ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि बहुत से आपके क्वेश्चन है जिसमें पूछा गया कि जनाब ये मिस्टरमिंडर है या फेलनी है, या फेडरल क्राइम है या स्टेट क्राइम है। देखिए सबसे पहले ये ज़हन में रखिए कि ये जो इस वक्त जो केस जो मैनहट्टन ज्यूरी के सामने मैनहट्टन क्रिमिनल कोर्ट में है, ये स्टेट कोर्ट का केस है, ये फेडरल कोर्ट का केस नहीं है। जहां तक फेडरल इन्वेस्टिगेशन का ताल्लुक है, आपको मालूम है कि डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ दो बहुत बड़ी इन्वेस्टिगेशंस भी हो रही है जो फेडरल लेवल पे हैं, जिसमें एक तो आपको मालूम है कि जिस तरह से इंसरेक्शन जिस वक्त इलेक्शन हुए हैं उसके बाद किस तरह से अमेरिकन पार्लियामेंट हाउस जिसे कैपिटल कहते उसे सीज किया जाता है, वहाँ पे इंस्ट्रक्शन है, वहाँ पे एक ऐसा हंगामा होता है जो मेरा ख्याल है कि अमेरिका की तारीख में इससे पहले कभी नहीं हुआ। और दूसरा जो बहुत बड़ा केस है जो फेडरल इन्वेस्टिगेशन में है अभी तक, वो आपको मालूम है कि क्लासिफाइड डॉक्यूमेंटेशन है, जो इंतहाई क्लास खुफिया किस्म के कागजात थे, दस्तावेज थे, जो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो प्रेसिडेंसी लेके चले गए थे और अपनी प्राइवेट जो उनका घर है वहाँ पे उन्होंने वो डॉक्यूमेंटेशन वगैरह जो है वो रखे हुए थे। तो ये दो बड़ी फेडरल इन्वेस्टिगेशन। जो दूसरा केस है ये यकीन जानिए गो के इसकी पब्लिसिटी बहुत ज्यादा है, इसके बारे में हर आदमी बात कर रहा है कि जनाब क्या होगा ये इंडाइटमेंट, लेकिन ये एक छोटा केस है उन दो बड़े फेडरल केसेस के मुकाबले में, ये बड़ा छोटा केस है। और ये केस जो है ये मैनहट्टन की जो क्रिमिनल कोर्ट है वहां पे है, ये पूरे न्यूयॉर्क स्टेट का भी केस नहीं है। ये मैनहट्टन के जो डीए है जो कोई बहुत बड़ी शख्सियत नहीं है और किसी बहुत बड़े ओहदे पर फाइज नहीं है, डिस्ट्रिक्ट अटर्नी है, लेकिन मैनहट्टन के हैं, सिर्फ एक बोरो के मैनहट्टन के वो डिस्ट्रिक्ट अटर्नी है। तो उनकी जानिब से ये इन्वेस्टिगेशन की गई और उन्होंने ये समझा कि फॉर्मर प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जो है वो इंडाइटमेंट होनी चाहिए, उनके खिलाफ ये चार्जेस जो है वो लगाने चाहिए। तो अभी तक जाहिर है कि ये चार्जेस नहीं लगे, क्योंकि अभी तक ग्रैंड ज्यूरी जो है इसके बारे में उनकी मुलाकातें हो रही हैं। और आज ये बताया गया था, आज वेडनेसडे जो है ये बताया गया कि आज वेडनेसडे जो है वो ग्रैंड ज्यूरी इसके बारे में फाइनल डिसीजन देगी, वोटिंग करेगी। लेकिन आपको मालूम है कि आज तो वो कार्रवाई हुई नहीं, तो अब कुछ लोग पूछ रहे हैं कि जनाब कब होगी। तो इसमें एक पॉसिबिलिटी है कि कल हो सकती है, क्योंकि ग्रैंड ज्यूरी मैनहट्टन की जो ग्रैंड ज्यूरी, आज सुबह मैं वहीं पे मौजूद था, क्रिमिनल कोर्ट में मैं वहां पे मौजूद था। और जो इनकी ग्रैंड ज्यूरी की जो इंडाइटमेंट होती है वो 3 दिन पे मबनी होती है, मंडे, वेडनेसडे और थर्सडे। मंडे तो आपको पता चला गया, उसके बाद फिर वेडनेसडे आज का दिन था, आज कुछ नहीं हो सका, गो के कार्रवाई होती रही है लेकिन वोटिंग नहीं हो सकी। उसके बाद थर्सडे का दिन है, लेकिन मुझे ऐसा नजर आ रहा है मुमकिन है कि कल भी ना हो और ये मामला जो है आगे बढ़ के मंडे पर चला जाए। तो अभी हम उस प्रोसेस में है कि जहाँ पे ये इंडाइटमेंट का सिलसिला जो है, चार्जेस जो है
अभी फाइनलाइज नहीं हुए हैं। होता यह है कि जिस वक्त इंडाइटमेंट होने लगती है तो उस वक्त फिर ग्रैंड जूरी को बताया जाता है कि ये चार्जेस हैं और आप बताइए कि इस चार्जेस पे आपकी वोटिंग है, क्योंकि वोटिंग होती है वहाँ पे कि आप किस तरह से वोट करेंगे। तो उसमें आपको मालूम है कि जो बर्डन ऑफ प्रूफ भी है वो ये है कि प्रोबेबल कॉज के मुमकिन है इस शख्स ने ये जो उस पर जो जराइम लगाए जा रहे हैं, जो चार्जेस लगाए जा, मुमकिन है उसने किया। ये 100% श्योरिटी नहीं है। यहाँ का जो कानून है क्रिमिनल लॉ, उसमें यह है कि किसी शख्स को उस वक्त तक सजा नहीं दी जा सकती क्रिमिनल मैटर्स के अंदर जब तक ये साबित ना हो जाए कि उसके ऊपर जो जुर्म आयद किया जा रहा है वो जो है बियॉन्ड डाउट है, उसके बारे में कोई शुबा नहीं होना चाहिए। अगर एक ज्यूरी का आदमी, एक ज्यूरर जो है, अगर उसके जहन में भी ये सवाल पैदा होता है कि मुमकिन है कि इस शख्स ने ऐसा ना किया हो, तो फिर जो है प्रॉब्लम वहां पे हो जाती है, क्योंकि बियॉन्ड डाउट, बगैर किसी शुबे के वो जुर्म जो है वो साबित होना चाहिए। लेकिन इंडाइटमेंट के लिए वो हायर स्टैंडर्ड इस्तेमाल नहीं होता। वहां पे ये भी कह सकते हैं कि प्रोबेबल काज, मुमकिन है ऐसा हुआ, लेकिन वो मुमकिन जो है वो शदीद मुमकिन है, आम मुमकिन नहीं है। तो कुछ और सवाल पूछे गए हैं कि जनाब अगर इंडाइटमेंट हो जाती है तो फिर क्या होता है, प्रेसिडेंट को जो अरेस्ट कर लिया जाएगा, फॉर्मर प्रेसिडेंट को अरेस्ट कर लेंगे आप। तो देखिए यहाँ पे जो कवानीन है, उन कवानीन में, क्योंकि कानून का दावा ये है, गो कि मैं 100% उससे इत्तेफाक नहीं करता, कानून का यहाँ पे और जो दावा ये है कि जनाब छोटे आदमी में और बड़े आदमी को में फ़र्क नहीं है। लेकिन हमें बहुत से नजर आते हैं कि बहुत से केसेस ऐसे जिसे कहते हैं जनाब वाइट क्राइम्स हैं, वाइट कॉलर क्राइम्स है। वाइट कॉलर क्राइम से मुराद ये है कि किसी आदमी ने बिलियन ऑफ डॉलर्स के क्राइम्स किए हैं, लेकिन वो उसने किसी शख्स की दुकान नहीं लूटी है जी, कोई छोटा मोटा क्राइम नहीं किया। तो ऐसे क्राइम जो है वाइट तो ये भी बाकी जो मामलात आ जाते हैं वो आपके सामने हैं। तो इस केस के अंदर जो आपको मालूम है कि ये क्रिमिनल केस इस तरह से बन जाता, और फिर क्रिमिनल केस ये बनना नहीं था अगर फॉर्मर प्रेसिडेंट जो है वो इसको मैनिपुलेट करने की कोशिश ना करते। आपको मालूम है कि इसकी हिस्ट्री क्या है, कि प्रेसिडेंट ने जो है वो एक खातून के साथ उनके ताल्लुकात थे, और उस खातून का उस पेशे से ताल्लुक है जिसे हम ये कहते हैं कि दुनिया का कदीम तरीन पेशा है। तो प्रेसिडेंट साहब जो है उस वक्त जिस वक्त अभी तक उन्होंने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया था, उन्होंने कुछ अच्छा वक्त गुजारा, और उसके बाद फिर उन खातून ने जिस वक्त डोनाल्ड ट्रंप जो है वो प्रेसिडेंसी की तलाश में थे और उन्होंने ऐलान किया, तो उन्होंने कहा, उस खातून ने स्टॉर्मी डैनियल, नाम भी उनका बड़ा मजे का, स्टॉर्मी डैनियल ने जो सोचा कि अब तो मामला ऐसा है कि पैसे बनाए जा सकते हैं। तो उन्होंने बहुत से मैगजीन वगैरह से और ब्रॉडकास्ट मीडिया वगैरह से कांटेक्ट किया, और उन्होंने कहा मेरे पास तो बड़ी ज़बरदस्त स्टोरी है, और वो स्टोरी ये है कि मेरी और डोनाल्ड ट्रंप की स्टोरी है, और बड़ी जूसी किस्म की स्टोरी है वगैरह वगैरह। तो एनीवे उस वक्त उन्होंने चाहा कि उनको $100,000 इस तरह के मिल जाए, लेकिन उसके बाद फिर ये मामला रफा दफा हो गया। उसके बाद फिर दोबारा जिस वक्त डोनाल्ड ट्रंप जो है वो प्रेसिडेंसी के लिए आते हैं, तो वहां पे फिर उन्हें महसूस हुआ कि जनाब अब तो मैं सीरियस कंटेंडर बन गया हूं, और अगर अब ये स्टोरी निकलती है तो मुझे यकीनन हर्ट करेगी। तो उनके लॉयर ने अपने फंड में से $130,000 जो है उस खातून को दिए, जिसे हश मनी कहते हैं, कि जी बिल्कुल ये पैसे मिल जाएंगे, अब आपके होंठ जो है वो सिल जाना चाहिए, बिल्कुल खामोशी इस मामले में होनी चाहिए। तो उन्होंने $130,000 जो है ले लिया, और जो उनके लॉयर थे माइकल कोहन, जिनके खिलाफ चार्जेस वगैरह थे और जो बहुत बड़ी ट्रबल में रहे, तो उन्होंने अपनी जेब से जो है, लोग ये कहते हैं कि प्रेसिडेंट जो डोनाल्ड ट्रंप थे उन्होंने उसे कहा कि यार मेरी जेब से ये पैसे नहीं जाने चाहिए क्योंकि फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, तो तुम कुछ अरेंज कर लो। तो उसने अपने जो होम इक्विटी फंड था उसमें से $130,000 जो है वो उस खातून को दे दी। अगर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से चले जाते तो कोई क्राइम नहीं था, लेकिन उसको छुपाने की ये कोशिश की गई कि वकील ने वो पैसे अपनी जेब से दिए, और उसके बाद हमने देखा कि उस वकील को रीइंबर्स करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप ने जो है अपने चेक इशू किए उन्हें, ये कह के कि ये उनकी वकालत की फीस है। वकालत की फीस नहीं थी, ये तो सभी को मालूम है। तो अब क्योंकि उन्होंने अपने रिकॉर्ड के अंदर
جو ٹرمپ آرگنائزیشن ہے ان جو چیک ایشو کیے گئے اس کی جانب سے ایشو کیے گئے اور یہ چھپانے کی کوشش کی گئی کہ یہ پیسہ کہاں سے آیا، تو یہ کرائم جو ہے وہ بنا ہے. تو میں تھوڑا سا آپ کو بیک گراؤنڈ بتانا چاہ رہا تھا کہ کس طرح سے یہاں پہ بھی کچھ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ دنیا کے سمارٹ ترین لوگ ہیں، کس طرح سے وہ پھنس جاتے ہیں جس وقت باتیں جو ہے وہ سامنے آ جاتی ہیں. تو اس وجہ سے یہ ایک اسٹیٹ، نیو یارک اسٹیٹ کا جو ہے وہ کرائم بن جاتا ہے، جس کی وجہ سے یہ سب کچھ معاملہ آگے بڑھ رہا ہے. آپ کا ایک کویشچن یہ ہے کہ جناب کیا یہ ہوگا کہ جی ہاں، کیا انہیں اریسٹ کیا جائے گا؟ جی ہاں، اریسٹ سے مراد یہ ہے کہ جس طرح سے ایک عام آدمی کو اریسٹ کیا جاتا ہے، یا وہ آدمی اگر موجود نہیں ہے تو اس کو تلاش کیا جاتا ہے، تو یقیناً فارمر پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اس شکل میں نہیں جانا چاہتے. انہوں کو پتا ہے کہ اس میں کتنی اور پبلسٹی ہوگی، پولیس ان کے خلاف جا رہی ہے اور ان کو اریسٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے یا اریسٹ کرتی ہے وغیرہ وغیرہ. تو اندیا یہ ملا ہے کہ ایک والنٹری سرنڈر ہو جائے گا کہ وہ خود سرنڈر کر جائیں گے، اور اس صورت میں یہ ہے کہ یقیناً بکنگ تو ہوگی. بکنگ سے مراد یہ ہے کہ جس وقت کوئی شخص جو ہے وہ سرنڈر کر جاتا ہے، چاہے وہ فارمر پریزیڈنٹ بھی کیوں نہ ہو، تو فارمر پریزیڈنٹ جس وقت سرنڈر کر دیں گے تو انہیں تھانے لے کے جایا جائے گا، پولیس اسٹیشن لے کے جائیں گے. تو پولیس اسٹیشن میں جو بکنگ کا پروسیس ہے وہ کمپلیٹ کرتے ہیں. بکنگ کے پروسیس سے مراد یہ کہ ان سے ساری ان کی انفارمیشن کلیکٹ کی جاتی ہے، بایوگرافک انفارمیشن وغیرہ وغیرہ، ایڈریسز، یہ وہ، جس طرح سے ایک عام ملزم گزرتا ہے اس پروسیس سے انہیں بھی گزارا جائے گا. اور مزے کی بات یہاں پہ جو ایک صاحب نے کہا، انہوں نے کہا جی اس کا وہ مگ شاٹ بھی لیا جائے گا یا نہیں لیا جائے گا. مگ شاٹ سے آپ کو معلوم ہے کہ جس وقت بھی آپ وہ پرانی بلیک اینڈ وائٹ قسم کی تصویریں دیکھتے تھے کہ پیچھے ایک سکیل ہے جس میں ایک لکھا ہوا ہے کہ یہ 6 فیٹ 7 فیٹ 8 فیٹ پر پیچھے ایک آپ کو جو ہے وہ ایک سکیل نظر آتا ہے. اس کے بعد جو ہے اس شخص کی رائٹ سائڈ کی طرف سے، لیفٹ سائڈ کی طرف سے پروفائل کی پکچرز، اور وہ بڑی بھیانک قسم کی. کیا اس قسم کا مگ شاٹ لیا جائے گا؟ یا بالکل یہ مگ شاٹ بھی ہوتا ہے. اور ایک اور دلچسپ کویشچن یہ ہے کہ کیا یہ مگ شاٹ جو ہے وہ عام آدمی دیکھ بھی سکیں گے یا نہیں دیکھ سکیں گے؟ دیکھیے مگ شاٹ جو ہے وہ پبلک انفارمیشن نہیں ہے، لیکن پولیس جو ہے اسے ریلیز کرتی ہے. اگر پولیس ریلیز کرتی ہے تو پھر یقیناً آپ فارمر پریزیڈنٹ کو اس مگ شاٹ کے طریقے سے بھی دیکھ لیں گے. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ انتہائی سینسٹیو ہے اس کے بارے میں، کیونکہ انہوں نے اپنا برانڈ جو ہے اپنے نام سے، اپنی شخصیت کی بنیاد پر بنایا ہے. تو یہ چند لمحے کے لیے تصور کیجئے کہ اگر ان کی انڈائٹمنٹ ہو جاتی اور مگ شاٹس وغیرہ ہوتا تو ان کا امیج کیا ہوگا. تو سننے میں یہی آیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ہیز بین ہاریفائڈ صرف اس تھاٹس کی بنیاد کے اوپر کہ ان کا مگ شاٹ وغیرہ ہو سکتا ہے. تو اس لحاظ سے اگر ان کی انڈائٹمنٹ ہو جاتی ہے تو یقیناً امریکن ہسٹری بنے گی، امریکہ کی وہ ایک اور تاریخ ساز شخصیت بن جائیں گے. امریکن ہسٹری میں جو ہے اس کی مثال نہیں بنے گی، کیونکہ یہ پہلے فارمر پریزیڈنٹ ہوں گے کہ جن کے خلاف چارجز لگے ہیں اور جنہیں انڈائٹ کیا گیا ہے. تو اس لحاظ سے یہ دیکھا جائے تو یہ ایک بڑا ہی امپورٹنٹ کیس بن جاتا ہے. کچھ لوگ یہ بھی معلوم کرنا چاہتے ہیں جی کہ اس کیس کی ضرورت تھی یا نہیں تھی. دیکھیے ناٹ اونلی ایز اے لائر بلکہ جو امریکن سیاست کو تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں، اس میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ یہ کوئی اتنا بڑا کیس نہیں، یہ مسٹر مینر کیس ہے. اگر اسے فیلنی میں چینج کر دیا جاتا ہو تو دیٹس میرا خیال ہے جو ساری اس کی وجہ سے ڈائلوٹ بھی ہو جائے گی باقی جو فیڈرل کیسز ہیں، جو بہت ہی مضبوط کیسز ہیں جو میں نے آپ کو بتایا. اس کے لیے جو ان کے پاس ایویڈنس ہے وہ بڑی شدید قسم کی ایویڈنس ہے کہ کس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ نے جو کلاسیفائڈ انفارمیشن تھی وہ جمع کی تھی اور وہ گھر لے گئے تھے، اور یہ ایک بہت بڑا کرائم بن جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ کو معلوم ہے کہ جو کیس ان کے خلاف ہے، جس طرح سے پارلیمنٹ ہاؤس کو کیپٹل پہ جو ہے اٹیک کیا گیا تھا، اور جو ان کی انوالومنٹ، اس کے علاوہ ایک اور اٹلانٹا میں ان کے خلاف ایک کیس ہے. اٹلانٹا میں ان کے خلاف ایک کیس ہے جس میں انویسٹیگیشن ہو رہی ہے کہ کس طرح سے انہوں نے الیکشن کے پروسیس کو جو ہے اس میں مداخلت کرنے کی کوشش کی تھی. تو بہت سے کیسز ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ اس قسم کی جو شخصیات ہیں، اگین آئی مین دس از مائی اوپینین، میں اپنا ایک انالیسس دے رہا ہوں. اس قسم کی جو شخصیات ہوتی ہیں یہ پاپولسٹ پرسنالٹی، پاپولر نہیں، پاپولسٹ،
بہت زمین آسمان کا فرق ہے. جو پاپولر لفظ ہے وہ مختلف ہے، مقبول جسے ہم کہتے ہیں. یہ پاپولسٹ ہے. یہ جو پاپولسٹ لیڈر ہوتے ہیں ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان کی بڑی شاطرانہ چالیں ہوتی ہیں، اور صرف یہ لوگ یہ کرنا چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے بھی جو ان کے ماننے والے ہیں، جو ان کے پیروکار ہیں، ایک کلٹ فالوئنگ کی طرح ان کو اپنے قابو میں رکھیں اور ان کو جھوٹ یا سچ سے بتا کے اپنے قریب کیا جائے. تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو یہ ایک بہت بڑا کلٹ ڈیولپ ہو چکا ہے. اور ابھی آپ دیکھیں کہ جس وقت یہ معاملہ ابھی چل رہا ہے تو ان کی مقبولیت میں ان کے گراف میں جو ہے وہ اضافہ ہو گیا، اور ان کا اب یہ کہنا، انہوں نے اعلان کر دیا کہ میں تو الیکشن لازمی طور پہ لڑوں گا، اور اس وجہ سے کہ میرا گراف جو ہے وہ اوپر جانا چل رہا ہے، میری پاپولیرٹی ریٹ جو ہے وہ بڑھ گیا. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو یقیناً یہ شخص جو ہے ایک اور آخری کوشچن، اس کے بعد پھر میں آپ کے سوالات دیتا ہوں. اس میں یہ ہے کہ اگر یہ انڈائٹمنٹ وغیرہ ہو جاتی ہے تو کیا اس کے بعد جو ہے اگر ان پہ جرم ثابت بھی ہو جاتا ہے تو کیا ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ الیکشن لڑ سکیں گے یا نہیں لڑ سکیں گے؟ دیکھیں جو امریکن لاز ہیں اس میں الیکشن کے حوالے سے دو سٹیجز ہیں. ایک سٹیجز ہے کہ جس وقت کینڈیڈیٹ جو ہے وہ رن کر رہا ہوتا ہے، تو اگر یہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ان کے خلاف جرم ثابت بھی ہو جاتا ہے تو اس کے علاوہ اس کے باوجود بھی وہ الیکشن کے لیے رن کر سکیں گے. لیکن پریزیڈنٹ کا عہدہ سنبھالنے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ اس کے لیے کوالیفائی کریں. تو اگر کوئی کرمنل ناٹ اونلی انڈائٹمنٹ بلکہ اگر کوئی کرائم ثابت ہو جاتے ہیں تو پھر دیکھنا پڑے گا کہ کیا وہ کرائم ان صفحات میں لکھے ہوئے ہیں کہ جو ایک پریزیڈنٹ کو جو ہے وہ نااہل کر دیتے. تو دیٹس اے ڈفرنٹ اسٹوری. تو یہ ایک بنیادی میں نے آپ کو انالیسس دے دیا کیونکہ اس کے بارے میں ہماری کمیونٹی جو ہے یہ بڑی دلچسپی سے دیکھ رہی ہے کہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ کا کیا ہوگا. تو آپ کو کل تک یا پھر نیکسٹ ویک تک انتظار کرنا پڑے گا. اور بائی دا وے جہاں تک ٹرائل کا تعلق ہے تو ٹرائل جو ہے وہ کم از کم بھی 1 سال چلے گا. اس کے 1 سال کے بعد آپ کو پتا چلے گا کہ باقی ان کے خلاف جو ہے وہ جرم ثابت ہوا ہے یا نہیں ہے. تو اس کے لیے ٹرائل کے جو ہے لمبے کے انتظار کرنے کی ضرورت پڑے گی.